बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं मोहम्मद खान। आज का हमारा लेक्चर है पेट्रो डॉलर चैप्टर नंबर 5। इससे पहले हमने 4 चैप्टर कवर कर लिए हैं। अब हम उनका थोड़ा ओवरव्यू देख लेते हैं कि हमने उसमें क्या क्या पढ़ा था। चैप्टर नंबर 4 में हमने पढ़ा पेट्रो डॉलर रिसाइकलिंग एंड उसके साथ पढ़ा दी सर्कुलर मनी सिस्टम। एंड चैप्टर नंबर 3 में हमने पढ़ा पेट्रो डॉलर डील एंड उसके साथ 1973 का ऑयल क्राइसिस। और उससे पहले चैप्टर नंबर 2 में पढ़ा निक्सन शॉक एंड चैप्टर नंबर 1 में पढ़ा ब्रिटन वुड्स। इससे पहले लेक्चर नंबर 1 में हमने इस पूरी स्टोरी का इंट्रोडक्शन पढ़ा कि इसमें हमने क्या क्या चीज़ें सीखनी है और हमें क्या क्या चीज़ें पढ़ने को मिलेंगी। इसमें 8 चैप्टर थे टोटल और हमने हर चैप्टर का इंट्रोडक्शन लिया था कि उसमें हमने क्या क्या पढ़ना है। अब तक हमने 4 चैप्टर कवर कर लिए। आज हम पढ़ने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 5। सो अगर आपने पहले 4 चैप्टर कवर नहीं किए, आप उनको पहले सुन लीजिएगा, फिर जाके आपको चैप्टर नंबर 5 समझ आएगा। अगर आप डायरेक्ट इसी को सुनेंगे तो आपको ये समझ नहीं आएगा। सो अगर आपने उनको नहीं सुना तो आपको इसी वीडियो के नीचे पूरी प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। आप वहाँ जाकर इसको पूरा सीरीज के साथ सुन लीजिएगा ताकि आपको पूरी स्टोरी समझ जाए कि इसमें असल मामला है क्या। अब हम चलते हैं अपने आज के लेक्चर की तरफ। आज का हमारा लेक्चर है चैप्टर नंबर 5 जिसका नेम है डॉलर एज अ वेपन। अब बात करते हैं हम उस गैर मामूली ताकत की जो पेट्रो डॉलर ने अमेरिका को दी और उन्होंने इस ताकत का कैसे इस्तेमाल किया। देखिए, आज आपको यहाँ कुछ ऐसी चीज़ें देखने को मिलेगी कि आप हैरान हो जाएंगे, क्योंकि आज का हमारा लेक्चर बहुत हैरानकुन लेक्चर है कि अमेरिका को जो ताकत मिली उसने इसका इस्तेमाल कैसे किया। अच्छा, यहाँ एक और बात ऐड कर दूं कि दुनिया में कहीं पर भी किसी को भी जब भी कोई ताकत मिलती है तो वो उसका इस्तेमाल करता ही करता है, क्योंकि ताकत मिलती भी इसलिए कि उसका इस्तेमाल किया जाए। एंड अब उसका इस्तेमाल कैसे करना है, अच्छा करना या बुरा करना, ये उसी पर डिपेंड करता है जिसको वो ताकत मिली है, चाहे वो इंसान हो कोई या चाहे वो कोई मुल्क हो। तो जैसे अब अमेरिका को ताकत मिली है, अब उसने इसका इस्तेमाल कैसे किया, अच्छा किया या बुरा किया, अब हमने इसी को देखना है। सो अब हम देखते हैं कि इसने अपनी ताकत का इस्तेमाल कैसे किया, अच्छा किया या बुरा किया। सो आइए देखिए। चैलेंज द डॉलर पे द प्राइस। क्या कहा मैंने कहा चैलेंज द डॉलर पे द प्राइस। जब भी कोई इसके सामने खड़ा हुआ उसको भारी नुकसान उठाना पड़ा। किसके सामने खड़ा हुआ? वो खड़ा हुआ अमेरिका की करेंसी के सामने। अब अमेरिका की करेंसी क्या है? अमेरिका की करेंसी है यूएस डॉलर। मतलब कि जो भी अमेरिका की करेंसी यूएस डॉलर के सामने खड़ा हुआ उसको कोई ना कोई भारी नुकसान उठाना पड़ा। अब इसके सामने कोई खड़ा हुआ या नहीं हुआ, अगर हुआ है तो उसको कौन से नुकसान उठाने पड़े, अब हम उसको देखते हैं डिटेल में स्टेप बाय स्टेप। इसमें 4 मुमालिक हैं जो इसके सामने खड़े हुए और उनको क्या नुकसान उठाना पड़ा और वो कौन कौन से मुमालिक थे। अब हम इनको स्टेप बाय स्टेप पढ़ते हैं एक एक करके। सबसे पहले आता है इराक। कौन आता है? इराक। इसका बड़ा था सदाम हुसैन। साल 2000 में सदाम हुसैन ने एक ऐलान किया कि इराक के पास जो भी तेल है वो अपना तेल यूएस डॉलर में नहीं बेचेगा, अब वो बेचेगा यूरो में। किस में बेचेगा? अब वो बेचेगा यूरो में। ये जो उसने ऐलान किया, ये ऐलान अमेरिका के लिए बहुत बड़ा खतरा था। उसको खौफ था कि अगर इराक अपना तेल यूरो में बेचेगा तो मेरी करेंसी की वैल्यू कम हो जाएगी। उसकी वैल्यू क्यों कम होगी? उसकी वैल्यू इस वजह से कम होगी कि इराक का तेल लोग लेंगे यूरो में और अमेरिका की करेंसी ऑटोमेटिक कम हो जाएगी। अब उसको इसी खतरे का खौफ था कि अगर ये ऐसा हो गया तो हमारी वैल्यू कम हो जाएगी। इसी खौफ की वजह से उसने 3 साल के बाद, ठीक 3 साल बाद 2003 में इराक पर हमला कर दिया। इराक पर हमला करने के बाद जब लोगों ने वजह पूछी कि क्यों हमला किया, लेकिन ना जब भी कहीं पर हमला होता है तो उसके पीछे रीज़न दिखानी पड़ती है कि ये रीज़न थी, इस वजह से हमने हमला किया। अब अमेरिका के पास रीज़न तो कोई और थी हमला करने की, लेकिन उसने जो शो किया वो ये किया कि इराक के पास ख़तरनाक हथियार हैं। क्या है उसके पास? उसके पास बहुत बड़े ख़तरनाक हथियार हैं, इस वजह से हमने उस पर हमला किया। जब मालूम किया गया बाद में तो ये शो हुआ कि उसके पास कोई हथियार निकला ही नहीं।
مطلب کہ عراق کے پاس کوئی بھی ایسا ہتھیار نہیں نکلا جس کا امریکہ نے شو کیا کہ اس کے پاس خطرناک ہتھیار ہے۔ لیکن اس حملے کے بعد عراق کا سارا تیل $US میں واپس بیچنا شروع ہو گیا اور پیٹرو ڈالر کی طاقت برقرار رہی۔ لیکن صدام حسین نے سال 2000 میں اعلان کیا اور یہ اعلان اس کے لیے خطرہ بن گیا۔ جب اس کے لیے خطرہ بنا تو اس نے اس پر حملہ کر دیا 3 سال کے بعد۔ تو اس حملے کے بعد جو ان کا تیل تھا پھر واپس $US میں بکنا شروع ہو گیا۔ اب اس کے بعد آتا ہے دوسرے نمبر پر، وہ آتا ہے لیبیا۔ لیبیا کا جو بڑا تھا اس کا نام تھا معمر قذافی۔ کون تھا؟ معمر قذافی۔ معمر قذافی نے ایک آئیڈیا دیا کہ پورا افریقہ، پورا افریقہ کے لیے ایک ہی پیسہ ہونا چاہیے، مطلب کہ ایک ہی کرنسی ہونی چاہیے، ایک ہی کرنسی، جس کا نیم انہوں نے رکھا گولڈ دینار۔ ان کا مقصد تھا کہ پورا افریقہ اپنا تیل $US کی بجائے اپنی ہی کرنسی میں بیچے۔ ان کے پاس جو اپنا پیسہ ہے اسی میں ہی وہ اپنا تیل بیچیں تاکہ وہ $US پر ڈیپینڈ نہ کریں، کیونکہ افریقہ مطلب کہ بہت بڑا سب کانٹیننٹ ہے، وہ کوئی چھوٹی موٹی چیز نہیں ہے۔ تو اس نے کہا کہ ہم اگر اپنے پیسے میں اپنا تیل بیچیں، مطلب اپنا ایک ہی پیسہ بنا کر اسی میں تیل بیچیں تو یہ ہمارے لیے بیسٹ ہے تاکہ ہم $US میں ڈیپینڈ نہ کریں۔ اب یہ بات بھی امریکہ کے لیے خطرہ کھڑی ہو گئی کہ بھائی اگر اس نے اپنا مطلب کہ انہوں نے پیسہ بنا لیا اپنا جو یہ کہہ رہے ہیں گولڈ دینار، تو میری جو کرنسی ہے اس کی ویلیو کم ہو جائے گی۔ اب اس کی ویلیو کیوں کم ہوگی؟ یہ بات پھر ویسی ہے جیسی صدام حسین والی تھی کہ اگر وہ اپنا بنا لیا تو لوگ اسی میں بائی کریں گے۔ یہاں بھی ایسے اگر انہوں نے اپنی بنا لی تو لوگ اسی میں مطلب تیل بائی کریں گے، تو امریکہ کی ویلیو کم ہو جائے گی۔ اب یہ اس سے برداشت نہ ہوا۔ جب اس سے یہ چیز برداشت نہ ہوئی تو 2011 میں نیٹو نے لیبیا پر بمباری کر دی، شدید بمباری کر دی، اور اسی حملوں میں قذافی کو مار دیا گیا۔ اب دیکھیں جب تک معمر قذافی زندہ تھا تو اس کا ملک لیبیا بے انتہا خوشحال ملک تھا، بے انتہا۔ لیکن 2011 میں جب حملوں میں اس کو مار دیا گیا تو اس کے بعد اس کا ملک بے انتہا تباہی کا شکار ہو گیا، بے انتہا تباہی۔ اور اس کے بعد ان کا جو آئیڈیا تھا گولڈ دینار کا وہ بھی ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا۔ اب دیکھیں پہلے صدام حسین تھا، اس نے بات کی تو اس کو بھی مار دیا گیا، اس کا ملک پر حملہ کر دیا گیا۔ اس کے بعد آتا ہے معمر قذافی، اس نے بھی یہی بات کی کہ ہم اپنا پیسہ بناتے ہیں اسی میں تیل بیچیں گے، اس پر بھی حملہ کر دیا گیا، اس کو بھی مار دیا گیا۔ یہاں میں نے ایک ورڈ یوز کیا نیٹو، NATO۔ اس کے بارے میں آپ کو تھوڑا اوور ویو بتا دیتا ہوں اور اس کے بارے میں پراپر ویڈیو بعد میں اپلوڈ کروں گا، اس میں آپ کو پوری ڈیٹیل دوں گا کہ یہ سٹارٹ کب ہوئی اینڈ اس میں کتنے ممالک ہیں، اس کو لیڈ کون کرتا ہے، اس کا مین کام کیا ہے اور یہ کب کام کرتی ہے، سب بتاؤں گا اس میں۔ اب کے لیے اوور ویو اتنا ہے کہ یہ مغربی ممالک کا ایک فوجی اتحاد ہے جس کا مین مقصد ایک دوسرے کی ہیلپ کرنا ہے اور دشمن کے خلاف اکٹھے مل کر کھڑا ہونا ہے۔ اب تھرڈ نمبر پر آتا ہے ایران۔ پہلے دو میں نے آپ کو بتا دی، اب تھرڈ پر آتا ہے ایران۔ ایران وہ ملک ہے جس کی اب امریکہ کے ساتھ جنگ چل رہی ہے، وہی ایران۔ ایران نے اپنا تیل $US میں بیچنے کی بجائے یورو، چائنیز یون اینڈ انڈین روپیز میں بیچنا شروع کر دیا۔ اب یہ اس کی غلطی ہے یا جو بھی ہے، یہ امریکہ کو پسند نہیں آیا۔ جب امریکہ کو پسند نہیں آیا تو اس کا رزلٹ بہت خطرناک نکلا۔ رزلٹ یہ نکلا کہ ایران پر بے انتہا سخت پابندیاں لگا دی گئیں، اتنا پابندیاں کہ ان پابندیوں کی وجہ سے ایران کی اکنامی بری طرح تباہ ہو گئی اور ان کا جو پیسہ تھا، مطلب کہ جو ایران کا اپنا پیسہ ہے اس کی ویلیو بہت زیادہ کم ہو گئی، مطلب کہ بہت ختم ہو گئی ان کی ویلیو۔ آج اس کا جو نقصان ہے یا ایفیکٹس ہیں وہ وہاں کے عام شہری اور عوام بھگت رہی ہے۔ لیکن ایران نے اپنا تیل $US میں بیچنے کی بجائے یورو، چائنیز یون اور انڈیا روپی میں بیچنا پسند کیا، اسی میں بیچنا شروع کر دیا اور یہ بات امریکہ کو پسند نہیں آئی۔ اسی وجہ سے ایران پر پابندیاں لگی ہیں اور اتنا سخت پابندیاں کہ ان کی اکنامی بالکل ختم ہو گئی، تباہ ہو گئی۔ اور ایران کا جو پیسہ ہے
उस पैसे की वैल्यू भी पूरी दुनिया में बिल्कुल ख़त्म है, बिल्कुल मतलब कि ना होने के बराबर है। और इसका इफ़ेक्ट वहाँ की आम शहरी और वहाँ की आवाम भुगत रही है। अब 4th नंबर पर आता है, वो बहुत बड़ा मुल्क है, वो है रशिया। कौन सा मुल्क आता है? वो है रशिया। रशिया ने अपनी गैस बेचने के लिए US डॉलर के बजाय अपनी करेंसी रूबल्स मांगना शुरू कर दिया। देखिए ना, उसने कहा कि हम अपना गैस बेचेंगे, वो बेचेंगे अपनी जो उनकी अपनी करेंसी उसी में बेचेंगे, हम US डॉलर में नहीं बेचेंगे। और ये बात अमेरिका को पसंद नहीं आई। अब जब अमेरिका को पसंद नहीं आई तो इसका रिजल्ट जो आया वो बहुत ख़तरनाक आया। इसका रिजल्ट ये आया कि यूक्रेन के साथ जो रशियन की जंग चल रही थी वो उसमें मतलब कि उसको बढ़ा दिया गया। इसका रिजल्ट क्या निकला? यूक्रेन के साथ रशिया की जंग चल रही थी और जब रशिया ने कहा कि हम अपना गैस अपने ही पैसे में बेचेंगे। देखिए, मैंने कहा कि यूक्रेन के साथ रशिया की जो जंग चल रही थी उसको बढ़ा दिया गया और दूसरा ये किया गया कि रशिया को वर्ल्ड के बैंकिंग निज़ाम से बाहर निकाल दिया गया ताकि इसका बाकी ममालिक से कोई लेन देन ताल्लुक़ ना रहे। और थर्ड ये किया गया कि रशिया के बहुत सारे इदारों पर पाबंदियां लगा दी गई ताकि इसका माशी निज़ाम कमज़ोर हो सके। अब ये क्यों हुआ? ये इस वजह से हुआ कि रशिया ने कहा मैं अपना गैस अपनी ही करेंसी में बेचूंगा, US डॉलर में नहीं बेचूंगा। इसी वजह से ये बात अमेरिका को पसंद नहीं आई और उसने इस पर पाबंदियां लगा दी। अब देखें, जो जो बात करता गया उस पर कोई ना कोई पाबंदी लगती गई। पहले ईरान आया, इराक आया, लीबिया आया, रशिया आया, जो भी जिसने बात की सब के साथ कुछ ना कुछ हुआ। अब मैं ये नहीं कह रहा कि ये सब सिर्फ ओनली मतलब कि इसके पीछे जो फैक्टर है वो है डॉलर। मैं ये नहीं कह रहा, इसके पीछे और भी बहुत सारे फैक्टर हो सकते हैं और होंगे भी। लेकिन यहाँ पर एक बात साफ साफ समझ आ रही है और आपको भी शायद आ रही होगी कि जो भी पेट्रो डॉलर सिस्टम के सामने खड़ा हुआ, मतलब कि जो भी पेट्रो डॉलर सिस्टम को चैलेंज किया उसको या तो मार दिया गया या तो उसका मुल्क ख़त्म कर दिया गया। देखें, इराक खड़ा हुआ, उसका मुल्क तबाह किया गया और उसके बाद आया लीबिया, उसमें से मुअम्मर गद्दाफी को मार दिया गया। एंड उसके बाद आया ईरान, उस पर पाबंदियाँ, उसकी इकनॉमी मतलब कि ख़त्म हो गई, ज़ीरो। उसके बाद आया रशिया, उस पर भी पाबंदियाँ, उसका माशी निज़ाम कमज़ोर करने के मतलब कोशिश की गई। अब ये सब इत्तेफाक है या कुछ और है, इसका फैसला अब आप लोग करेंगे, क्योंकि ना आपको मैंने सब कुछ बता दिया कि जो भी इस सिस्टम के सामने खड़ा हुआ उसके साथ जो सलूक किया गया वो मैंने आपको सब बता दिया कि 4 ममालिक थे वो खड़े हुए और उनके साथ जो जो हुआ वो आप लोगों ने सुन लिया होगा। सो अब इसका फैसला आप करेंगे कि ये इत्तेफाक है या कोई और मामला है। सो इस बात का आंसर आप लोगों ने लाजमी कीजिएगा इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में। ये हमारा आखिरी और बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है, इसके बाद अपनी बात ख़त्म करते हैं। इस टॉपिक का नेम है स्विफ्ट एंड सैंक्शन, अमेरिकाज 2 फाइनेंशियल न्यूक्लियर वेपन्स। देखें, डॉलर सिर्फ पैसा नहीं है बल्कि ये हथियार है। असल में देखा जाए तो एक नहीं 2 हथियार हैं जिनके अभी मैंने आपको नेम बताए, स्विफ्ट एंड सैंक्शन। सो ये काम कैसे करते हैं और अमेरिका इनको यूज़ कैसे करता है और बाकी ममालिक पर इसके क्या असरात होते हैं, हमने वो अभी देखने हैं। सो आइए देखते हैं इनको स्टेप बाय स्टेप कि इनका क्या रूल है। पहले देखते हैं स्विफ्ट को, इसकी पहले फुल फॉर्म देख लेते हैं कि इसकी फुल फॉर्म क्या है। SWIFT। S मतलब सोसाइटी, W मतलब वर्ल्ड वाइड एंड I मतलब इंटर बैंक, F मतलब फाइनेंशियल एंड T मतलब टेली कम्युनिकेशन। सोसाइटी, वर्ल्ड वाइड, इंटर बैंक, फाइनेंशियल, टेली कम्युनिकेशन, ये थी इसकी फुल फॉर्म। अब देखते हैं ये काम क्या करता है, ये है क्या। स्विफ्ट पूरी वर्ल्ड के बैंकों को आपस में जोड़ने का एक निज़ाम है। दुनिया में जितने भी बैंक्स हैं उनको जोड़ने का एक निज़ाम है, उसको कहते हैं स्विफ्ट। इसमें टोटल अभी तक 11,000 बैंक इससे जुड़े हुए हैं पूरी दुनिया में। पूरी दुनिया के 11,000 बैंक्स इससे जुड़े हुए हैं और दुनिया में जब भी कोई एक मुल्क किसी दूसरे मुल्क को पैसा भेजता या लेता है तो वो इसी निज़ाम के ज़रिए ही जाता है। मतलब कि अगर एक मुल्क किसी दूसरे मुल्क को पैसा भेज रहा है या वहाँ से ले रहा है तो वो पैसा इसी स्विफ्ट
سسٹم کے ذریعے ہی گزرتا ہے۔ اگر کسی ملک کو اس نظام سے باہر کر دیا جائے تو وہ ملک پوری ورلڈ کے لیے اندھیرے میں چلا جاتا ہے، مطلب نہ اس کا کسی کے ساتھ تعلق رہے گا، نہ کوئی لین دین، نہ کوئی پیسہ لینا، نہ کوئی دینا، نہ کوئی کاروبار، نہ کوئی ٹریڈ، کچھ بھی، مطلب کہ وہ دنیا سے الگ ہو جائے گا اگر کسی ملک کو اس نظام سے باہر نکال دیا گیا تو۔ اس کی 2 ایگزامپل ہیں۔ ایک ایگزامپل ہے 2012 کی، ایران کے ساتھ ایک ہی رات میں یہ سب کچھ ہو گیا تھا۔ ایک ہی رات میں ایران کے تمام کاروبار بند کر دیے گئے تھے، وہ کاٹ دیے گئے تھے اور ان کی اکنامی زیرو ہو گئی تھی۔ کیا ہو گئی تھی؟ زیرو۔ ان کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوا تھا۔ اینڈ سیم ایسے 2022 میں رشیا کے ساتھ بھی کچھ حد تک یہی ہوا تھا۔ 2 ایگزامپل رکھی میں نے، کیا رکھی؟ پہلے رکھی 2012 کی ایران کی ایگزامپل کہ ان کے ساتھ بھی ایسا ہوا، ایک ہی رات میں ان کے سارے کاروبار کٹ کر دیے گئے اور ان کی اکنامی زیرو ہو گئی۔ 2022 میں رشیا کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا۔ یہ تھا ویپن نمبر 1۔ اب ہم چلتے ہیں ویپن نمبر 2 پر، US سینکشن، مطلب امریکہ کی پابندیاں۔ دیکھیں، امریکہ کی پابندیوں کی پہنچ بہت دور تک ہے۔ ان پابندیوں کا ایک مطلب یہ ہے کہ صرف وہ ملک ہی نہیں بلکہ دنیا کی کوئی بھی کمپنی، فیکٹری، چاہے وہ جرمن کی ہو، چائنا کی ہو، پاکستان کی ہو، انڈیا کی ہو، بنگلہ دیش کی ہو، جاپان کی ہو، ایسے ممالک جن پر امریکہ نے پابندی نہیں لگائی ہوئی، ان ممالک میں سے کسی کی بھی ہو، اگر وہ اپنا تعلق ایسے ملک کے ساتھ بنا لیتی ہے جس پر امریکہ نے پابندی لگائی ہوئی ہے تو اس کمپنی پر بھی پابندی لگ جائے گی، چونکہ پوری دنیا کی ٹریڈ ہوتی ہے US ڈالر میں۔ تو اس لیے اگر آپ وہ استعمال کرتے ہیں تو مطلب امریکہ کے قانون بھی آپ پر لاگو ہوگا، چاہے آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں رہتے ہوں۔ یہ ایک غیر معمولی طاقت ہے، اس کا امریکہ استعمال کرتا ہے اور اپنی بات منوانے پر مجبوری کرتا ہے دنیا کو۔ ہم نے 2 پڑھے ویپن، ایک پڑھا سوئفٹ، ایک پڑھا US سینکشن۔ سوئفٹ میں بینکی نظام کے، اس میں ساری بینکوں کو جوڑتا ہے وہ، اور اگر اس میں سے کسی کو نکال دیا جائے تو وہ پوری دنیا کے لیے اندھیرے میں چلا جاتا ہے، نہ وہ کسی سے تعلق رکھ سکتا ہے، نہ کوئی لین دین، نہ کوئی کاروبار، نہ کوئی ٹریڈ، نہ کوئی تعلق، کچھ بھی نہیں، ختم۔ دوسرا ہے پابندیوں والا سسٹم۔ اس میں یہ ہے کہ اس میں یہ بات ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ کی کنٹری پر پابندی نہیں لگی تو آپ اگر کمپنی کے CEO ہیں تو آپ کی کمپنی پر بھی پابندی نہیں لگ سکتی۔ اگر آپ نے اس ممالک کے ساتھ تعلق بنا لیے جن پر امریکہ نے پابندی لگائی تو آپ کی کمپنی پر بھی پابندی لگ سکتی ہے، چاہے آپ کی کنٹری پر پابندی ہو یا نہ ہو۔ اب تک کے لیے اتنا۔ اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔